Bismillahirrahmanirrahim. Dering si masalah po pihak ibaranu in wa khususan ki nganeri kana pihak qaza sun setang di qazan yani gatsua shukhsme ka anjam tang to di baranu yan tang tafsilan guftagu bet dareng nganeri ghaflati wajasi ka ya lashi sun se yang asan nganera nichion sulu se ki nganeri pihakun qaza shetang कि राय रुयानो दे हयात व जिंदगी योत पिमन सफर राय कजान राय हयात जिंदगियान अंजाम तामर वशासिन चा जरबना इंसान ला नामालूम की मौत पुनामियों जरब पता में था इसलिए राय कजान अंजाम तो अब कजा अंजाम ता वजदुन ला यरा संबर वशासिन की ngara दरे नंगास फियक बेन योत तो मुस्तमिर लेकिन दी अलावा nga फियक साम च कजा योत जरबनो यरा चांग गिनतिक में दी सूरत पियानो को यारान संबिक तम रोशासिन की मसन दरेंगा सफर से छाना दी सफर नंगास फियाक बुकाम बात पिन या मसन दरे मोतो फिया बाज जवानन लांस पर मजा मुश्किलात छाते या मुश्किलात नगर छ लेकिन रा शैतान जब गलबा छ दसना या कोई का या खोला दी तौफीक पोमेत पोत पिदे सूरत पियानो हाँ चिशत दी मोते फियाक यानी बहाना चिका बुद्ध छत अब मालूम होता जिनकी मोतो अक्सर नहीं करने फियाक छत कज़ा छत यानी दूसरों जरा गुमान चो नैरत दी गुमान हिसाब तो मसलन महीने आधे हिसाब कज़ा च महीने आधे सब सफ़र पर दे सफ़र फियाक मवास में दे सब महीने जब हिसाब छ नैरा साल हिसाब तमायन में आसान सो लेकिन चे बार वशदन जरबा मसा यारा साल चे अगर कज़ा युद्ध रहा यकीन छना तो यार साल बस्तन एक महीना यार इजाफी बस या मसा 5-6 महीना यारा कज़ा युद्ध ना तो लेकिन मतलब चुन चिक अक्सर पे गए चीज़ों जो गुमान पर जाते यारी फियाउनी कज़ा अंजाम तो फिया कज़ा यानो यारा कज़े फियाक जल्दी अंजाम तक मोतिमिना यारा दी काजे फियाक बोबायत पबदुन ला यरा आज़ान ना अकामत पहना ज़रूरी में जबकि वाजिब या ना यरा सुन्नत इन लेकिन वाजिब पहनूंगा अंजाम तां से फियाक बचस पुरियाला इन चेज़र बना आज़ान अकामत फजीलत में मामूर से सोचत लेकिन यरा जब काजी फियाक यरा अंजाम तां यरा शख्समो काजी फियाक ख़त्म बक्सा में जसना आज़ान नाकामा मुस्तहाबिन यरा जन आज़ान नाकामा चोजक से वज़ू बसियों से यरा तकबीर तंसीर फियाकबा शुरू बस अब दी क़ज़े फियाक यानो यरा मसलन दे चिंज क़ुनूद लन मया मसलन 1 मिनट छरिया क़ुनूद लन मया कुछ सेकंड छना या क़ुनूद मालिद नसत हत्ता वाजिब यानो मालिद नसत चाहे क़ुनूद मुस्तहाबिन यरा क़ज़े फियाक यानो क़ुनूद पे यरा मालिन बाज़ मालूम मिदुक तो शायद वाजिब शो से क़ज़े फियाना दुन सा अंजाम तना ख़वाज गोर बरगोस्त चना क़ुनूद पे मालिन नसत या दीर या नगाता रुके यों से मसलन ज़िक्र चीज़ें क्या नते इज़ाफ़ी या रब्बी या रब्बी या रब या सलावत चितायत या दुन गामा यरस क्यों न सच्चा सिन या दीर या मेरा सजदे यों से यरस ज़िक्र चीज़ मतलब वाजिब ज़िक्र पुज़्ज़ दायां ज़िक्र का तंज़र बदुन सा मतलब ज़िक्र चीज़ ज़रना यारा चौक से अस्तग़फ़िरुल्लाह मदद न चाहिए सजदा इसके बाद अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह ज़िंदे अल्लाह अकबर दायां सजदा है ज़िंदे चाहे अस्तग़फ़िरुल्लाह मदद न चाहिए या बिहौलिल्लाह दस्तासिन या समी अल्लाहु लिमन हमीदा दस्तासिन या दी ज़िक्र यरस मज़र बयरी फियाक को मुख्तसर शुआ यांचासिन लेकिन मसलन यरी तकबीरतुल इहराम पुदुक पर वशासिन या आता मसलन रुकुन सही तरीके अंजाम ता मजदूमन की मसलन क़ज़ी रोज़ा यरस मना स्पीड अंजाम बल्कि दून ये सही तरीके अंजाम ता मजदूम लेकिन यार अस्कार उन कम छजासिन मसलन यरस आज़ान अकामात रज़मतों या मसलन ये बाकी क़ुनूत ज़रे या इज़ाफ़ियाँ दा मिसाल सजदन इसके बाद अस्तग़फ़िरुल्लाह या दून यरा बिहौलिल्लाह या समी अल्लाह अगर दून यरा वक़्त अच्छा शिज़ना तो यरा दून अंजाम बता मा यरा ज़री क़ज़ी फियाक को अंजाम तो दीर या ना यरा क़ज़ी फियाक को यरा नाम गा वक़्त चिका यरा अंजाम तो ना यरा इंजस इन यानी ज़रूरी मैन कि मसलन यरस मसलन ज़ोहर ना या पेशिन ना दीगर यरा कज़ा छन पेशिन ना दीगर टेम्पोरी का यरा कज़ा अंजाम तंग मत पो ज़रूरी मैन या मिसाल पेशिन ना
شام نه قبطان ایران پیا قضا شد ضروری من که مثلا دی قضا پویا شام نه قبطان خوری تمپه که انجام دامد پو ضروری من موتو پیا قضا سو موتو خورای انجام دامد پو ضروری من بلکه ایران مثلا یخشی نمک دال بن سامانگاری پیا قضا انجام دام یرس نیمت یا ایران جا متسام جیان نه تو یرس انجام تو ایران انجام سندا وقت ضروری من یه جاکشه مثل مهنت چی قضا باید چیزین بکن ل مهنت چی قضا بس جا مشکل می نی مشکل بگار و ضربان مشکل بودید که مثلا یه رس چی به ضربان موتو پیای قضا بس مثلا جدوسه بس ارگم نه یه رس چی به جو پیشینی پیای قضا بس پیشینی پیاق به قضا بس نه یا ماستر جسون یا داشی باز یا پیاق بندی پیاق نیست که برای مثال یا پیاق چیکونس مثلا یه پیشینی پیاق قضا بس دیگه پوق دیگری مبایرس شمی پیاق چی قضا بس چند دی پیشینی پیاق دیگری پیاق بو مقدم تمام جسمن مثلا یه پیلا دیگری پیاق بو ها دیگه نره پیشینی پیاق بو یا مثلا پیشینی پیاق بو دیگه قضا بس یا نره شمی پیاق قضا بو دو این جسمن بلکه پیشین دیگر دونا شم نقبتان پیاق نسکن چی دو پوشنجو ترتیب دو پروشه پهلا پیشین پو دیگه دیگر پو دیگه شام پو دیگه قبطان پو چند دیان و ترتیب دو پروشه زین دی علاوه یاران اختیارین یارا گذوها رای قضی پیاق پو انجام تان نگتو ابی انتا واضح سون در قضی پیاق پو شخصما انجام تان وطمینا مستحباتون چوک جاقچا صرف واجباتون انجام تان چا قاضی پیاق طریقه بچین دینا واجبات پسوسوین جست از یری واجب پیاق بنا وضو شرط این یری بدن پاک دو پد بشرط یری لباس پاک دو پد بشرط این قبله دو پد بشرط این یا دون گامر کی یرا واجباتن کی یرا رعایت دو پد ضروری اینا دینا نتوقع یرا یری قاضی پیاق نان دو پد ضروری این چه دی قاضی پیاق پر رعایت بچه یری قاضی پیاق دو یا مثلا یه روز یان سوکی قضیه پیاق مثلا اجاره یا پیاق با حکومت دی پیاق بنا یه روز دی احکام جاری بان سرچاسی مثلا یان دی پیاق این نسا یه روز مستحباتون جو یقصه واجباتون انجام تانزس نسا یان چس این چاهیری دوک چاهی یان چی دوک इसलिए پیاق پویرا زنتونگا نیری اول حسابین روز قیامت لقبول ینوک یا دونا پیاق اصلا انسانی کنه بچسمن इसलिए رای پیاقون لپابندوک چا و رای کنه قضا سونسن معصومن قضا شجاسین لیکن دی قضا انکن اهمیت بسه کلی وقت پیج نہ ہو سکے رای دی جسم پن روحت پیمن سوارای قضا انجام تنسدوگت جسنا انشاءالله هنیرا شیس پیجوکتنا خوش حال نیم بو دی دنیای کنرگاری انشاءالله هنیرا امام زمان عجل الله فرجهم و روز محشرن که هنیرا دی پیاق پو واسطه سونسن هنیرا جنت یانو هنیرا تونه اهل بیت علیهم السلام هنیرا شفاعت نصیب چوک انشاءالله دنا قضی پیاق نا نسبت لیان ینتان چی سوال چنتو سوال بچه والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته